सवाल, रिज़्क में बरकत के लिए अल्लाह ताला का कौन सा नाम ज्यादा पढ़ा जाता है? जवाब, या रज़ाक। सवाल, जुमा के दिन वफात पाने वाले शख्स के बारे में क्या कहा गया है? जवाब, खुश नसीब। सवाल, अगर कोई शख्स जुमा के दिन सच्ची दिल से तौबा करे तो क्या होता है? जवाब, अल्लाह ताला माफ करेगा इंशाअल्लाह। सवाल, वो कौन सी चीज है जो इंसान को मौत के बाद भी सवाब पहुंचाती रहती है? जवाब, सदका जारिया, जिसे इल्म, कुआं या मस्जिद। सवाल, कयामत के दिन जिस्म का कौन सा हिस्सा सबसे पहले गवाही देगा? जवाब, इंसान के अपने हाथ और पाँव। सवाल, गुस्ल के दौरान अगर मुंह में पानी ना डाला जाए तो क्या गुस्ल हो जाएगा? जवाब, जी नहीं, क्योंकि कुली करना गुस्ल का फर्ज है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि किस जानवर का गोश्त खाना हराम है? जवाब, सूअर का गोश्त खाना हराम है। सवाल, वो कौन सा जानवर है जो अपने शिकार को पूरा नगल जाता है? जवाब, सांप। सवाल, ख्वाब में अपने दांत गिरते हुए देखना किस चीज की अलामत है? जवाब, हर ख्वाब सच्चा नहीं होता। सवाल, गर्मियों में सबसे ज्यादा कौन सा फल खाया जाता है? जवाब, गर्मियों में आम ज्यादा खाया जाता है। सवाल, कौन सा फल जिस्म में खून की रवानी बेहतर बनाने में मदद देता है? जवाब, अनार। सवाल, वो कौन सी दाल है जिसे उल्टा लिखने से मुल्क का नाम बनता है? जवाब, माश की दाल। सवाल, बताइए कि वो कौन सा जानवर है जिसका दिल उसके सर में होता है? जवाब, ऑक्टोपस। सवाल, वो कौन सा परिंदा है जो सबसे ज्यादा ऊंचाई तक उड़ सकता है? जवाब, परिंदाए गिद्ध। सवाल, बताइए कि वो कौन सा फल है जिसे जन्नत का फल भी कहा जाता है? जवाब, इंजीर को। सवाल, क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा जानवर है जो पहाड़ियों से सोना निकालता है? जवाब, मारमोट। सवाल, बताइए कि कौन सा जानवर अपने पीठ पर घर उठाए फिरता है? जवाब, कछुआ। सवाल, कौन सा जानवर खतरा महसूस होने पर गोल गेंद की तरह समेट जाता है? जवाब, सहू। सवाल, क्या आपको मालूम है कि वो कौन सा जानवर है जो लंबी छलांग लगा सकता है? जवाब, कैंगरू। सवाल, कौन सी सब्जी का जायका कड़वा होता है लेकिन फायदेमंद मानी जाती है? जवाब, करेला। सवाल, बताइए कि वो कौन सी सब्जी है जो जिस्म से गर्मी को दूर करती है? जवाब, खीरा। सवाल, वो कौन सा जानवर है जो बगैर पानी के ज्यादा दिन जिंदा रह सकता है? जवाब, ऊंट। सवाल, वो कौन सा महीना है जिसमें लोग सबसे कम सोते हैं? जवाब, रमजान अल मुबारक। सवाल, वो कौन सी चीज है जिसे हम आधा खा लें तो भी पूरी रहती है? जवाब, हलवा पूरी। सवाल, क्या आपको मालूम है कि वो कौन सा पत्थर है जो जन्नत से आया है? जवाब, हिजरे अस्वद। सवाल, बताइए कि वो कौन सी इबादत है जो अमीर और गरीब दोनों पर फर्ज है? जवाब, नमाज। सवाल, वो कौन सा जानवर है जो अपनी आंखें खोलकर सोता है?
جواب گھوڑا۔ سوال روز قیامت میزان عمل پر سب سے بھاری چیز کون سی تولی جائے گی؟ جواب حسن اخلاق، اچھے اخلاق۔ سوال وہ کون سے نبی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے پرندوں کی بولیاں سکھائی تھی؟ جواب حضرت سلیمان علیہ السلام۔ سوال وہ کون سی رات ہے جو 1000 مہینوں کی عبادت سے زیادہ افضل ہے؟ جواب شب قدر کی رات۔ سوال کس عمر میں بچوں پر نماز پڑھنے کے لیے سختی کرنے کا حکم دیا گیا ہے؟ جواب 10 سال کی عمر میں۔ سوال اسلام میں سب سے پہلا خون کا بدلہ کس واقعے میں لیا گیا؟ جواب قابیل اور حابیل کے واقعے میں، دنیا کا پہلا قتل۔ سوال حدیث کے مطابق بہترین گھر وہ ہے جس میں کس کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے؟ جواب یتیم کے ساتھ۔ سوال قیامت کے دن سب سے پہلے کس عمل کا حساب بندوں سے لیا جائے گا؟ جواب نماز کا۔ سوال وضو کے دوران کون سا عضو سب سے پہلے دھویا جاتا ہے؟ جواب دونوں ہاتھ گھٹنوں تک۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کا آخری خطبہ کس میدان میں دیا تھا؟ جواب میدان عرفات میں، خطبہ حجۃ الوداع۔ سوال حدیث کے مطابق کس کا غصہ اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کر دیتا ہے؟ جواب چھپا کر صدقہ دینے والے کا۔ سوال قرآن مجید میں نماز کے ساتھ کس دوسری اہم عبادت کا سب سے زیادہ بار ذکر آیا ہے؟ جواب زکوٰۃ کا۔ سوال وہ کون سے نبی ہیں جن کی دعا سے ان کی لاٹھی ایک بہت بڑا اژدہا بن گئی تھی؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی صاحبزادی کا نام کیا تھا؟ جواب حضرت زینب رضی اللہ عنہا۔ سوال قرآن مجید کی کس سورت میں قارون اور اس کے خزانے کا ذکر تفصیل سے آیا ہے؟ جواب سورہ قصص میں۔ سوال وہ کون سے صحابی تھے جن کا نکاح آسمانوں پر اللہ تعالیٰ نے خود پڑھایا؟ جواب کسی صحابی کا نہیں بلکہ ام المومنین حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کا نکاح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آسمان پر ہوا تھا۔ سوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس اونٹنی کا نام کیا تھا جس پر آپ نے ہجرت مدینہ فرمائی؟ جواب قصویٰ۔ سوال قرآن مجید کی کس سورت میں ہجرت کے موقع پر غار ثور کا ذکر بیان ہے؟ جواب سورہ توبہ آیت نمبر 40۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سے نبی ہیں جن کا لقب روح الامین ہے؟ جواب یہ کسی نبی کا نہیں بلکہ فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام کا لقب ہے۔ سوال دنیا میں سب سے پہلی عید الفطر کس ہجری سال میں منائی گئی؟ جواب 2 ہجری میں۔ سوال اسلام میں سب سے پہلے کس نے اپنی وصیت لکھوائی تھی؟ جواب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے۔ سوال وہ کون سا گناہ ہے جو انسان کی عقل اور حافظے کو کمزور کر دیتا ہے؟ جواب بد نگاہی اور جھوٹ بولنا۔ سوال کس سورت کو پڑھنے سے انسان دجال کے فتنے سے محفوظ رہتا ہے؟ جواب سورہ کہف کی پہلی اور آخری 10 آیات۔ سوال وہ کون سے نبی ہیں جن کی اونٹنی کو کافروں نے مار دیا تھا جس پر عذاب آیا؟ جواب حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ وضو کرنے کے بعد کون سا کلمہ پڑھنا سنت ہے؟ جواب دوسرا کلمہ، کلمہ شہادت۔ سوال قرآن مجید کا وہ کون سا پارہ ہے جس میں سب سے زیادہ سورتیں ہیں؟ جواب 30واں پارہ پارہ۔
सवाल, किसका गोश्त खाना हराम है लेकिन उसका झूठा पानी पाक माना जाता है? जवाब, बिल्ली का। सवाल, कुरान मजीद के मुताबिक जमीन पर सबसे पहला कत्ल किस वजह से हुआ था? जवाब, एक औरत के लिए। सवाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली रज़ाई मौद कौन थी? जवाब, हजरत सोबिया रज़ियल्लाहु अन्हा। सवाल, कौन सी सूरत पढ़ने से 1/3 कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है? जवाब, सूरह इखलास। सवाल, इस्लाम के रूह से जमीन पर सबसे पहला कत्ल किसने और किसका किया था? जवाब, काबिल ने अपने भाई हाबिल का कत्ल किया था। सवाल, वुजू के फराइज में चेहरा धोने की हद कहां से कहां तक है? जवाब, पेशानी के बालों से लेकर ठोड़ी के नीचे तक और कान की लू से दूसरे कान की लू तक। सवाल, हदीस के मुताबिक रास्ता चलते हुए सलाम में पहल किसी करनी चाहिए? जवाब, सवार को पैदल चलने वाले पर और चलने वाले को बैठे हुए पर। सवाल, कुरान मजीद में कुल कितनी अंबिया कराम का नाम सराहत के साथ जिक्र किया गया है? जवाब, 25 अंबिया का। सवाल, वो कौन से सहाबी है जिन्हें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फातह मिस्र का एजाज दिया? जवाब, हजरत उमरू बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु को। सवाल, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब आग में डाला गया तो वो कितने दिन वहां रहे? जवाब, 40 दिन। सवाल, किस नबी की कौम ने दुनिया में सबसे पहले हम जिनस परस्ती का गुनाह शुरू किया? जवाब, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने। सवाल, किस पैगंबर को अल्लाह ने परिंदों को जिंदा करने का मोजज़ा दिखाया था? जवाब, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को। सवाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी साहबजादी का नाम क्या था? जवाब, हजरत रुकिया रज़ियल्लाहु अन्हा। सवाल, वो कौन से नबी है जिनकी कैद का वाक़या कुरान मजीद में तफसील से मिलता है? जवाब, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि इस्लाम का दूसरा कलमा कौन सा है? जवाब, कलमा शहादत। सवाल, किस नबी का जिस्म मुबारक उनकी कौम ने आरी से 2 टुकड़े कर दिया था? जवाब, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम का। सवाल, वो कौन सी नमाज है जिसमें ना रुकू होता है, ना सजदा और ना ही तशहद? जवाब, नमाज जनाजा। सवाल, दुनिया की सबसे बड़ी लाइब्रेरी किस मुल्क में मौजूद है? जवाब, अमेरिका में लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस। सवाल, वो कौन सा जानवर है जिसका दूध गुलाबी रंग का होता है? जवाब, हिप्पोपोटामस दरियाई घोड़ा। सवाल, वो कौन सा मुल्क है जहां का कागज का नोट सबसे पहले इजाद हुआ था? जवाब, चीन। सवाल, माचिस की इजाद से पहले आग जलाने के लिए किस चीज का इस्तेमाल किया जाता था? जवाब, चकमक पत्थर। सवाल, वो कौन सी चीज है जो धूप में कभी नहीं सूख सकती? जवाब, पसीना। सवाल, अच्छी और पुरसुकून नींद के लिए रात को सोने से पहले क्या पीना मुफीद है? जवाब, नीम गर्म दूध। सवाल, अंडे का कौन सा हिस्सा प्रोटीन से सबसे ज्यादा भरपूर होता है? जवाब, अंडे की सफेदी। सवाल, खून की कमी को सबसे तेज पूरा करने वाला फल कौन सा है? जवाब, अनार और चुकंदर। सवाल, लीमू और माल्टे में कौन सा विटामिन वाफर मिकदार में पाया जाता है? जवाब, विटामिन सी।
سوال: بتائیے کہ جنت میں سب انسان کس زبان میں بات کریں گے؟ جواب: عربی زبان میں۔ سوال: دنیا میں سب سے زیادہ فائدہ دینے والی چیز کون سی ہے؟ جواب: نیک بیوی۔ سوال: حدیث کے مطابق کس انسان کے لیے موت ایک تحفہ ہے؟ جواب: مومن انسان کے لیے۔ سوال: بتائیے کہ بیوی کی وفا کا شوہر کو کس وقت پتہ چلتا ہے؟ جواب: شوہر کی غربت میں۔ سوال: وہ کون سی بیماری ہے جو انسان کے گناہوں کو دھو دیتی ہے؟ جواب: بخار۔ سوال: جسم کے کس حصے پر تل ہونا دولت آنے کی نشانی ہے؟ جواب: سینے پر تل۔ سوال: کس حلال جانور کو اللہ تعالیٰ نے کھانے سے منع کیا ہے؟ جواب: جس پر اللہ تعالیٰ کا نام نہ لیا گیا ہو۔ سوال: جسم کا کون سا حصہ بڑا ہونا اچھی قسمت کی نشانی ہے؟ جواب: ماتھا۔ سوال: وہ کون سی بیماری ہے جو انسان کے نیکیوں کو دیمک کی طرح چاٹ جاتی ہے؟ جواب: حسد کی بیماری۔ سوال: کون سا کام کرنے سے عورت کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب: اسلام چھوڑنے سے۔ سوال: خواب میں پرانا گھر دیکھنا کس بات کی نشاندہی کرتا ہے؟ جواب: ماضی کی نشاندہی کرتا ہے۔ سوال: قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس نبی کا ذکر آیا ہے؟ جواب: موسیٰ علیہ السلام کا۔ سوال: امتحان میں کامیابی کے لیے سب سے مشہور دعا کون سی ہے؟ جواب: رب زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما۔ سوال: سفر کے دوران حفاظت کے لیے کون سی سورت پڑھنا چاہیے؟ جواب: آیت الکرسی۔ سوال: رزق میں برکت کے لیے اللہ تعالیٰ کا کون سا نام زیادہ پڑھا جاتا ہے؟ جواب: یا رزاق۔ سوال: بتائیے کہ سب سے زیادہ پیاس بجھانے والی چیز کون سی ہے؟ جواب: پانی۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو پینے کے علاوہ حرام ہے؟ جواب: غصہ۔